बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रो इंजीनियरिंग यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदेद। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। हमारा दावा है इस चैनल पर जो वीडियोस हम अपलोड करते हैं उनसे एक्सपर्ट इंजीनियर्स बन सकते हैं, एक्सपर्ट टेक्नीशियन बन सकते हैं, अपने सीनियर में इज्जत पा सकते हैं और टीम लीडर्स बन सकते हैं और अपने इदारे में डिसीजन मेकर बन सकते हैं। हमारा दावा है वी प्रोड्यूस एक्सपर्ट प्रोफेशनल्स। आपको पता है इस चैनल पर इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड जो है ना वीडियोस अपलोड की जाती हैं। और आज का टॉपिक है फ्यूचर ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी। सबसे पहले ये देखते हैं व्हाट इज रिन्यूएबल एनर्जी। एनर्जी ड्राइव्ड फ्रॉम नेचुरल रिसोर्सेज। कुदरती ज़राए जो है ना उनसे जो एनर्जी हम हासिल करते हैं उनको रिन्यूएबल एनर्जी कहते हैं। ये कुदरती सोर्सेज जो हैं ये ख़त्म होने वाले नहीं हैं। ज़मीन से जो हम मादे हासिल करके उससे बिजली बनाते हैं वो तो ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन ये नेचुरल रिसोर्सेज जिनसे हम रिन्यूएबल एनर्जी बनाते हैं ये ख़त्म होने वाले नहीं हैं। कॉमन एग्जांपल्स इंक्लूड सोलर इसकी एग्जांपल है, विंड इसकी एग्जांपल है, विंड मिल्स जो हम लगा के बिजली पैदा कर लेते हैं, सोलर जो पीवी पैनल्स से हम बिजली पैदा कर लेते हैं, फिर हाइड्रो इलेक्ट्रिक जो पानी से बिजली पैदा कर लेते हैं, मूविंग पानी से, फिर जियोथर्मल ज़मीन की हीट से हम बिजली बना लेते हैं, और बायोमास एनर्जी जो नेचुरल चीज़ों को जलाने से जो है ना बर्निंग से हम बिजली पैदा कर लेते हैं। चलिए इसको डिटेल में थोड़ा देखते हैं। रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज, किन सोर्सेज से हम रिन्यूएबल एनर्जी बना सकते हैं। सबसे पहला है सोलर एनर्जी। आपको पता है फोटोवोल्टिक सेल्स जो हैं उनको जोड़कर एक पीवी पैनल बनाया जाता है जिसको हम सोलर पैनल कहते हैं। वो धूप के अंदर अगर आप लगाएं सन की रोशनी से उससे जो है बिजली पैदा होती है। तो ये एक ऐसा सोर्स है जो ख़त्म होने वाला नहीं है। तो ये बहुत अच्छा सोर्स है एक रिन्यूएबल एनर्जी का। उसके बाद है विंड एनर्जी। मूविंग विंड जो है उससे हम टरबाइन चलाकर एक जनरेटर चलाकर हम बिजली पैदा कर लेते हैं जिसको हम विंड एनर्जी कहते हैं। हाइड्रो पावर, मूविंग पानी की जो ताकत है उससे हम एक टरबाइन चलाकर उससे बिजली पैदा कर लेते हैं, उसको हम हाइड्रो पावर कहते हैं। जियोथर्मल एनर्जी, ज़मीन की जो हीट है ज़मीन के अंदर गर्माइश जो है उससे हम बिजली पैदा कर लेते हैं, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर लेते हैं। फिर बायोमास एनर्जी जो कि कुदरती चीज़ों को जलाने से जो है जो बिजली पैदा होती है या हीट पैदा होती है, उस हीट को हम बिजली में कन्वर्ट कर लेते हैं, ये बायोमास एनर्जी कहलाती है। फिर ओशन एनर्जी, समुंदर से एनर्जी, समुंदर की जो लहरें आती हैं, टाइड्स जो आती हैं, वेव्स जो पानी की बनती हैं, उनसे भी बिजली पैदा की जा सकती है। इस पे रिसर्च हो रही है दुनिया में और आइंदा आने वाले ज़माने में इंशाअल्लाह इससे भी शायद बिजली पैदा कर लेगा इंसान। तो ये थे कुछ जो है रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज। यहाँ एक चीज़ जो है मैं मेंशन करना चाहता हूँ कि जैसे जैसे ट्रांसपोर्टेशन की इलेक्ट्रिफिकेशन हो रही है, बिजली से चलने वाली गाड़ियाँ आ गई हैं, हर चीज़ जो है वो बिजली से चलने लगी है। तो गाड़ियाँ जो ईवीज़ हैं जो कि अब टोटल बिजली से ही चलती हैं, बैटरीज उसके अंदर होती हैं, बैटरीज से मोटरें चलती हैं, मोटरों से गाड़ियाँ चलती हैं। तो ये सारा जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी का कमाल है। तो ये आइंदा इसकी डिमांड बढ़ेगी इन इलेक्ट्रिफिकेशन की वजह से। प्रोजेक्टेड ग्रोथ एंड इम्पैक्ट। सो रिन्यूएबल एनर्जी की प्रोजेक्टेड ग्रोथ क्या है? Growth, capacity growth. The world's renewable energy capacity is projected to triple by 2030. 2030 तक जो बिजली की पैदावार है नेचुरल रिसोर्सेज से, रिन्यूएबल एनर्जी जो है 2030 तक 3 गुना हो जाएगी, रीचिंग अराउंड 10,000 गीगावाट। 10,000 गीगावाट तकरीबन जो है ये रिन्यूएबल एनर्जी पैदा होने लगेगी। फिर कॉस्ट रिडक्शन, जैसे जैसे एडवांसमेंट हो रही है
کاسٹ اس کی ریڈیوس ہو رہی ہے. آپ نے دیکھا سولر پینلز کسی زمانے میں بہت مہنگے تھے، آج کل بہت سستے ہیں، اس کی قیمت بہت کم ہو گئی ہے. کسی زمانے میں یہ تقریباً 80 روپے واٹ پر واٹ بکتے تھا یہ سولر پینل، اور آج کل جو ہے وہ 30 روپے سے بھی کم میں پر واٹ سولر جو ہے وہ بک رہا، 3 گنا قیمت کم ہو گئی اس کی. تو اسی طریقے سے اس کی یہ سستا ترین ذریعہ بن جائے گا رینیوبل انرجی کا. اکنامک بینیفٹ بیونڈ انوائرمنٹل بینیفٹس، رینیوبل انرجی پروجیکٹس کریٹ جابس. یہ جابس بھی، یہ جو پروجیکٹس لگتے ہیں رینیوبل انرجی کے، وہاں سے جابس پیدا ہوتی ہیں جو کہ لوکل لوگوں کو لیونگ اسٹینڈرڈ کو امپروو کرتی ہیں. پھر ریڈیوسڈ پولوشن، اس سے پولوشن جو ہے بالکل نہیں ہوتی، پولوشن کو ہم بالکل ریڈیوس کر لیتے ہیں. انسٹیڈ اگر فوسل فیول سے اگر ہم مطلب بناتے ہیں بجلی، تو اس سے دھواں اٹھتا ہے جس میں کاربن ہوتا ہے، اور کاربن جا کے ایٹماسفیئرک لیئرس کو ڈسٹرب کرتا ہے. دنیا کا جو ہے کلائمیٹ چینجز اس میں آتی ہیں، تو ہم پولوشنس جو ہے اس کو بہت کم کر لیتے ہیں. اس سے پولوشن نہیں ہوتی، یہ بالکل گرین انرجی ہے، کلیئر انرجی ہے. اور پھر ہے کلائمیٹ چینجز میٹیگیشن. آپ کو پتا ہے یہ جو پولوشن ہے اس سے جو ہے کلائمیٹ چینجز بہت تیزی سے اثر انداز ہو رہی ہیں. ای اور ایف لیئرس جو ہے وہ بالکل، اوزون لیئرس جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہی ہیں، پھٹ رہی ہیں، اس میں سوراخ ہو رہے ہیں. تو یہ جو گیس ایمیشنس جو ہیں ان کو ریڈیوس کرنا ہے ہم نے. یہ اگر ہم ریڈیوس کریں گے تو کلائمیٹ چینجز جو ہے وہ ہم کم سے کم کر سکتے ہیں. اور اس کا یہی آسان طریقہ ہے کہ سب سے زیادہ رینیویبل انرجی جو ہے وہ جنریٹ کی جائے اور اس کو استعمال کیا جائے. جتنا ہم اس کو استعمال کریں گے اتنا ہی ہم جو ہے کلائمیٹ چینجز جو ہے اس سے بچ سکیں گے. آپ نے دیکھا کلائمیٹ چینج سے کس قسم کے طوفان آتے ہیں، کس قسم کی بارشیں ہو رہی ہیں. چلیے آگے بڑھتے ہیں. پاکستان سے رینیوبل انرجی فیوچر، پاکستان میں اس کا کیا فیوچر ہے؟ تو ہمارے ملک میں اس کا پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. رینیوبل انرجی کا بہت تیزی سے یہ ترقی کر رہی ہے. خاص طور پر 3 جو سورسز ہیں یہ بہت استعمال ہو رہے ہیں، ہائیڈرو پاور، سولر اور ونڈ سورسز. جو ہے ونڈ ملز بہت زیادہ لگ رہی ہیں، سولر پینلز بہت زیادہ لگ رہے ہیں، اور پانی سے بجلی بنانے والے جو ہے سورسز بہت زیادہ لگ رہے ہیں ہائیڈرو پاور کے. The country aims to fulfill 30% of its energy demand. 2030 تک ٹوٹل جو ڈیمانڈ ہے پاکستان کی اس کا 30% جو ہے وہ رینیوبل انرجی سے جنریٹ ہونا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. پھر پاکستان's untapped potential for renewable energy is substantial with vast resources in hydro power, solar and wind. یہ قدرتی طور پر ہمارے یہ تینوں ریسورسز بہت اچھے ہیں. مثلاً ہائیڈرو پاور، ہمارے پاس ایسا پانی کے بہاؤ موجود ہیں جو اوپر سے نیچے ڈھلوان کی طرف آتے ہیں، یا ہمارے پاس جو ڈیم ہیں ان سے ہم ہائیڈرو پاور بنا سکتے ہیں. پھر سولر، قدرتی طور پر ہمارے ملک میں دھوپ بہت اچھی ہوتی ہے، تقریباً جو ہے 12 گھنٹے دھوپ آسانی سے مل جاتی ہے، تو اس سے بجلی بہت زیادہ ہم بنا سکتے ہیں. پھر قدرتی طور پر ہمارے ملک میں ہوا بہت چلتی ہے، اس سے جو ہے ونڈ ملز جو ہے کام کریں گی، اچھی بجلی جنریٹ کریں گی. تو یہ تھی جناب آج کی ویڈیو. مجھے امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے دوسروں کے ساتھ، علم کو پھیلانے میں میری مدد کیجئے. ان ویڈیوز کو شیئر کریں گے دوسروں کے ساتھ. اور میری ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں. چینل کو سبسکرائب کر لیں گے، بیل آئیکن کو پریس کر دیں گے، تو آئندہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے گا. اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے انشاءاللہ. اس وقت تک اللہ حافظ.